अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम आपके लिए लाए हैं बहुत ही कमाल के टोटके। खांसी हो तो खांसी को बुरा मत कहो, क्योंकि खांसी होने से इंसान फालिज के मर्ज से महफूज रहता है। बाल अगर पीछे से सफ़ेद होना शुरू हो जाएं तो ये बदबख्ती की अलामत होती है। बाल अगर सामने से सफ़ेद होना शुरू हो जाएं तो ये खुशकिस्मती की अलामत होती है। काले चेहरे को गोरा बनाने के लिए लीमू तिब्बत करीम में मिक्स करके अपने चेहरे पर लगाएं। चेहरा दूध की तरह सफ़ेद और चमकदार हो जाएगा। पिसी हुई हल्दी दूध में डालकर पीने से सर्दी फौरन ख़त्म हो जाएगी। जो बंदा खाने के बाद गुड़ का इस्तेमाल करता है उसका मैदा और हाफजा कभी कमज़ोर नहीं होता। 10 साल पुराना गुड़ मर्दाना ताकत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। सुबह उठते ही 1 घंटे के अंदर नाश्ता कर लेने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। ज्यादा देर तक जागने से दिमाग कमजोर हो जाता है। मछली का सूप पीने से कभी अंधे नहीं होंगे। बालों पर तिलों का तेल लगाने से बाल घने हो जाते हैं। बांझ औरत रोटी को गुड़ के साथ खाए मुफीद है। दूध में शहद डालकर पीने से नजर तेज होती है। कच्ची रोटी खाने से बीमारी आती है। फाख्ता के अंडे खाने से अकल बढ़ जाती है। मांस की दाल और दही को एक साथ खाने से ब्लड प्रेशर तेजी से बढ़ने का खतरा होता है। चिड़िया का झूठा खाने से कभी कैंसर नहीं होता। बकरे का गोश्त खाने से हड्डियां कभी कमजोर नहीं होती। फाख्ता के अंडे खाने से अकल बढ़ जाती है। क्या आप जानते हैं, सुबह जब आप जागते हैं तो पहले सेकंड में आपको क्या कुछ याद नहीं होता। काले चने वजन कम करने के लिए बहुत फायदेमंद हैं। रोजाना सुबह सवेरे 40 से 50 मिनट पैदल चलने से आपकी चर्बी पिघलना शुरू हो जाएगी। काले चने खाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। 4 चीजें आपको परेशान या बीमार करती हैं। नंबर 1, ज्यादा बातें करना। नंबर 2, ज्यादा सोना। नंबर 3, ज्यादा खाना। नंबर 4, ज्यादा लोगों से मेल जोल रखना। 4 चीजों से चेहरे की रौनक खत्म हो जाती है और खुशियां चली जाती हैं। नंबर 1, झूठ बोलना। नंबर 2, इज्जत ना करना या किसी गलत चीज पर भी इसरार करना। नंबर 3, बगैर मालूमात और बगैर जानते हुए बहस करना। नंबर 4, किसी गलत चीज को बेबाकी से बगैर खौफ के करना। ज़हीन इंसानों की लिखाई खराब होती है क्योंकि उनके दिमाग उनके हाथों से ज्यादा तेज काम कर रहे होते हैं। क्या आप जानते हैं, सूरज बहुत गर्म है, इतना कि अगर आप सुई की नोक के बराबर भी सूरज का कोई टुकड़ा जमीन पर रखते हैं और आप इसे 145 किलोमीटर फासले पर खड़े हों तब भी आप इसकी तपिश से मर जाएंगे। अगर आपको किसी से डर लगता हो और इसका गुस्सा भी शदीद हो तो उसके सामने जाने से पहले 50 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। हमेशा तंदुरुस्ती कायम रखने के लिए या हय्यो 100 मरतबा रोजाना पढ़ना बहुत मुफीद है। अगर कभी बीमार भी हो तो फौरन सेहतयाब हो जाओगे। जो ज्यादा देर खामोश रहता है वो बहुत ज़हीन होता है। जिसे गुस्सा ज्यादा आए उसका दिमाग अक्सर खराब होता है। जो पाँव में तेल लगाता है वो बीमार बहुत ही कम होता है। जो रोटी के दरमियान पानी पिए वो कभी बूढ़ा नहीं होता। सोते हुए जो खराटे लें उसकी उम्र लंबी होती है। ठंडा पानी पीने से दांत जल्दी खराब होते हैं। जो पानी कम पीता है उसके गुर्दे जल्द खराब होते हैं। अगर फल खाना खाने के बाद खाया जाए तो दांत कभी खराब नहीं होते। ख्वाब में सोने की अंगूठी देखना। अगर ख्वाब में सोने की अंगूठी नजर आए और देखने वाले की बीवी हामिला हो तो उसकी ताबीर यह है कि उसके यहाँ बेटा पैदा होगा। सुबह सवेरे बकरी का दूध निकाल कर पीने से रिस्क में कभी कमी नहीं आती है। हामिला परिंदे रिज्क को बढ़ा देते हैं। चीनी सिगरेट जितनी नुकसानदेह है। अगर 2 गिलास आपस में फंस गए तो उन्हें हल्के गर्म पानी में खड़ा करके रखें, गिलास निकल जाएंगे। खारिश की बीमारी से निजात के लिए कोमले लेकर उसे गर्म कर लें, फिर उसके ऊपर शक्कर जो गुड़ की बनी होती है वो आहिस्ता आहिस्ता ऊपर डालते जाएं।
اس کی دھونی اپنے پورے جسم پر لیں، یہ بیماری ختم ہو جائے گی۔ ایک تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ جب آپ شیشے کے سامنے بولتے ہیں اور اپنی حوصلہ افزائی کرتے ہیں تو آپ ذہنی طور پر بہت مضبوط ہیں۔ اگر آپ بیٹھے بیٹھے ہاتھ پاؤں ہلاتے رہتے ہیں تو آپ ذہنی انتشار کا شکار ہیں۔ اگر ٹانگیں پیٹ کے ساتھ چمٹا کر سونا آپ کی عادت ہے تو آپ بچپن سے خوف اور عدم توجہ کا شکار رہے ہیں۔ اگر آپ کو معمولی باتوں پر بھی غصہ آتا ہے تو آپ محبت کی کمی کا شکار ہیں۔ اگر آپ چلتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھنے کے عادی ہیں تو آپ گھر سے ملنے والے اعتماد کی کمی کا شکار ہیں۔ جو بچے جلدی بولنا شروع کر دیتے ہیں ان کی یادداشت بہت مضبوط ہوتی ہے۔ جن لوگوں کی سونگھنے کی حس بہت اچھی اور تیز ہوتی ہے ان کا دماغ بھی تیز ہوتا ہے۔ آنکھیں بند کر کے یاد کرنے سے بھولی ہوئی چیزیں یاد آ جاتی ہیں۔ انڈے اور کیلے ایک ساتھ کھانے کی عادت جسم کے لیے نہایت نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ بدہضمی اور بھاری پن سے بچنے کے لیے کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ بطور سویٹ ڈش لیں۔ دانتوں میں خون آنے سے روکنے کے لیے ایک لیموں کا رس، ایک پیالی نیم گرم پانی اور آدھا چمچ نمک ملا کر صبح و شام غرارے کریں۔ اگر منہ میں کوئی زخم نہ ہو اور منہ سے بدبو آئے تو سمجھ لیں کہ معدہ خراب ہے۔ حرام جانور گھر میں لے آنے سے رزق میں کمی آتی ہے۔ حافظہ بہتر بنانے کے لیے تھوڑی سی کالی مرچ اور 3-4 بادام لے کر پیس لیں اور نہار منہ کھائیں۔ کچھ ہی دنوں میں قوت حافظہ تیز ہو جائے گی۔ چہرے کا میک اپ اتارنے کے لیے کسی کریم یا بلیچنگ ملک کے بجائے اگر کچا دودھ استعمال کیا جائے تو اس سے چہرے کا میل بھی نکل جائے گا اور جلد بھی نرم و ملائم محسوس ہوگی۔ کپڑے پر اگر چائے گر جائے تو اس پر فوراً ٹیلکم پاؤڈر چھڑک دیں، چائے کا رنگ کپڑوں پر نہیں جمے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 7 جگہوں پر نماز نہیں پڑھنی چاہیے۔ نمبر 1 کوڑے کرکٹ کے ڈھیر پر، نمبر 2 ذبح خانہ، نمبر 3 قبرستان، نمبر 4 شارع عام، نمبر 5 حمام، نمبر 6 اونٹوں کے باڑے اور نمبر 7 بیت اللہ کی چھت پر نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے۔ بدن میں طاقت بڑھا دینے والے ٹوٹکے: کھانا کھانے سے پہلے پانی پی لینا، گوشت کھانے سے پہلے نمک چکھنا، خشک روٹی کے ٹکڑے پانی کے ساتھ کھانا، صبح سویرے اٹھتے ہی شہد کو چاٹ لینا، روٹی کھانے کے بعد چلنا، گھاس پر ننگے پاؤں چلنا، خالی پیٹ نہا لینا، پخانے کے بعد پانی نہ پینا۔ گھر میں تیتر پالنے سے خارش کی بیماری نہیں آتی۔ بٹیر کا گوشت کھانے سے کمر درد سے نجات مل جاتی ہے۔ بیج کا پر آنکھوں پر لگانے سے بینائی تیز ہو جاتی ہے۔ جسم میں خون کی کمی کا اشارہ دینے والی 8 علامات: سانس لینے میں مشکل یا سر چکرانا، تھکاوٹ، جلد کی رنگت زرد ہو جانا، سینے میں درد، خون کا اخراج، عجیب چیزوں کی لت، دھڑکن بے ترتیب ہو جانا، ہر وقت ہاتھ ٹھنڈے رہنا۔ ایک اچھی بات، اتنا مت بولیں کہ لوگ آپ کے خاموش ہونے کا انتظار کریں، بلکہ اتنا بول کر خاموش ہو جائیں کہ لوگ آپ کو دوبارہ سننے کا انتظار کریں۔